माह सफर में किसी भी दिन सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम सिर्फ 21 बार पढ़कर पानी पर फूंक मार ले, फिर जो मौजज़ा होगा, जो तमाशा होगा, पूरा मोहल्ला देखेगा। लोग आपसे अमीर होने की वजह पूछेंगे, लाखों का कर्ज भी अदा हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज जो वजीफा हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, सूरह यासीन की एक आयत का वजीफा है। ये कुरान पाक की सूरह यासीन का दिल है। सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है और सूरह यासीन का दिल ये आयत है। यानी कुरान पाक का दिल सूरह यासीन है और सूरह यासीन का दिल जो है सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम है। तो मोहतरम नाज़रीन, ये वो वजीफा है जिसके जरिए बड़ी से बड़ी मुश्किल दूर हो जाएगी, बड़ी से बड़ी परेशानी से आपको निजात मिल जाएगी। आपके जितने भी रुके हुए काम हैं वो सब होने लगेंगे। आपके घर से जादू, जिन्नात, तावीज़ात, बंदिश, इन सब चीजों का खात्मा हो जाएगा सिर्फ एक अमल के जरिए। मोहतरम नाज़रीन, 100% गारंटी के साथ कहता हूँ, जिसने भी ये अमल कर लिया इसकी जिंदगी के अंदर खुशियां दोबारा लौट आएंगी। इस आयत को 21 बार पानी पर पढ़कर फूंक मार दे। इस तरीके से करना है जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आपने वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। मोहतरम नाज़रीन, फिर वो मौजज़ात होंगे खुद अपनी आंखों से देख लेंगे। पूरा मोहल्ला, पूरे रिश्तेदार आपके ऊपर रश करेंगे। इसके करिश्मात, इसके फवाइद, इसकी बरक़ात और इसके मौजज़ात कि क्या कुछ होने वाला है। मैं तो यूं कहता हूं कि जिस मकसद के लिए आप इस वजीफे को करेंगे, जिस चीज के लिए आप इस अमल को करेंगे, इंशाल्लाह वो मकसद पूरा हो जाएगा। क्योंकि कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने शफा भी रखी है, कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने मसाइल का हल भी रखा है। और कुरान पाक वो वाहिद किताब है जिसको पूरे यकीन के साथ, पूरे एतमाद के साथ, पूरे भरोसे के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, पूरी लगाव के साथ और पूरे शौक और ज़ौक के साथ जब पढ़ा जाता है तो अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूँ कि उसकी जिंदगी से तमाम मुश्किलात, परेशानियां खत्म हो जाती हैं और वो शख्स माला माल हो जाता है। लेकिन आज हमारे मुआशरे में देख लें, हमने कुरान पाक को ताकों में सजाकर सिर्फ रखा हुआ है, गुलाफों में डालकर रखा हुआ है, पढ़ने की तौफीक हमें नहीं मिलती। फिर हम कहते हैं कि हमारे ऊपर बंदिशें आ गई हैं, हमारे ऊपर परेशानियां आ गई हैं। तो अल्लाह के बंदो, कुरान पाक को एक दफा खोल के तो देखो। कुरान पाक में हर चीज का हल मौजूद है, हर मसले का हल मौजूद है। आपकी जो भी परेशानियां हैं, जो भी मुश्किलात हैं, आप अल्लाह से लो लगाओ। आप अल्लाह के कुरान का मुतालिया करना शुरू कर दो, उसको पढ़ना शुरू कर दो। रोजाना, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक आयत आप पढ़नी शुरू कर दो। मैं कसम खा के कहता हूं कि आपके जिंदगी के अंदर, आपके घरों के अंदर जो नहूसते हैं वो खत्म होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन हम क्या करते हैं कि कुरान पाक को सिर्फ हमने मुर्दों को बख्शवाने के लिए रखा हुआ है। अपनी जिंदगी में हम जो है कुरान पाक को नहीं लेके आते। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है कि जब मैं चाहता हूं कि मैं अल्लाह से बात करूं तो मैं नमाज पढ़ता हूं, लेकिन जब मैं चाहता हूं कि मेरा अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पाक पढ़ता हूं। यानी कि कुरान पाक की ऐसी फजीलत है, कुरान पाक जो है ये आखिरत में भी शफाअत का जरिया होगा। जो बंदा कुरान पाक से मोहब्बत करता है, खुदा की कसम, उसकी दुनिया भी बदल जाती है, उसकी आखिरत भी बदल जाती है। लेकिन हमारा मुआशरा इस तरफ आता ही नहीं है। तो ये आयत तो सूरह यासीन का दिल है। मैं तो कहता हूं कि किसी भी सूरत को, किसी भी आयत को आप सदके दिल से पढ़िए। इंशाल्लाह जिस मुसीबत के लिए पढ़ेंगे वो मुसीबत दूर हो जाएगी। आप कुरान पाक को पढ़ना तो शुरू करें। और ये एक ऐसा अमल आपको बताने लगा हूं, इस अमल के जरिए बहुत से लोगों को निजात मिली है, उनके दुश्मन तबाह बर्बाद हो गए हैं, बहुत से लोगों के रिज़्क़ के अंदर बरकत हुई है, बहुत से लोगों ने इस वजीफे के जरिए से लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा लिए हैं, वो करोड़पति बन गए हैं। अल्लाह ने उनके रिज़्क़ में बरकत दे दी है। और जिस बंदे के रिज़्क़ में बरकत आ जाए वो कभी भूखा नहीं सोता, उसको दुनिया की टेंशन नहीं होती। वो जिस चीज में हाथ डालेगा, जिस कारोबार में हाथ डालेगा, जब बरकत आ जाती है ना तो अल्लाह पाक उस चीज को 10 गुना ज्यादा कर लेता है। वो लोग जो फकीर थे वो बादशाह बन गए हैं, वो लोग जिनके पास कुछ भी नहीं था और मांगने वाले थे, आज वो लोग देने वाले बन गए हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, अगर आप भी इस वजीफे को कर लेते हैं, इंशाल्लाह आप भी देने वाले बन जाएंगे। अल्लाह पाक आपको गनी कर देगा। आप भी अल्लाह के रास्ते में लोगों के साथ मदद करने वाले बन जाएंगे। ये एक ऐसा अमल है, जिसने इस अमल को ना किया वो हमेशा के लिए पछताया है। जिसने इस अमल को छोड़ा तो पछतावे के अलावा और कुछ नहीं मिलता। तो जिंदगी में एक बार लाजमी आप इस अमल को आजमा लें। आपने बहुत सारे वज़ाइफ कर लिए हैं, आज सिर्फ एक दफा मेरे कहने पे
اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی، آپ کی راستے کی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی۔ تو اس عمل کو آپ نے کیسے کرنا ہے؟ اس عمل کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، وقت کی کوئی قید نہیں ہے، لیکن 5 وقت کی نماز جو ہے وہ شرط ہے۔ آپ نے نماز کے بعد اس عمل کو کر لیں، یا جب بھی آپ کو وقت مل جائے آپ نے پاک صاف ہو کر پاک جگہ پہ آپ نے بیٹھ جانا ہے، باوضو ہو کے آپ نے کر لینا ہے۔ گھر کا ایک فرد کر لے تو کافی ہے، اگر پورا گھر اس عمل کو کر لے تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ آپ نے ایک پانی کا گلاس اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ محترم ناظرین، اس سے کیا ہوگا؟ شیطان مردود ہے، وہ انسان سے دور چلا جاتا ہے، اللہ کی پناہ میں انسان آ جاتا ہے، شیطان کی ساری جو چالیں ہیں نا وہ ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ شیطان وہ آپ کا کھلا دشمن ہے۔ اللہ پاک نے واضح الفاظ میں قرآن پاک میں فرما دیا ہے، بعض دفعہ انسانی شکل میں بھی شیطان آ جاتا ہے اور وسوسے کی شکل میں بھی شیطان آ جاتا ہے، تو آپ کے دل میں یہ وسوسہ بھی ڈال سکتا ہے کہ یہ وظیفہ نہیں اثر کرنا، تو اس سے بچنے کے لیے آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ کو 3 دفعہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک کے 2 مبارک نام ہیں ان کو پہلے پڑھنا ہے، یا رحمان یا رحیم۔ یہ دونوں نام جب اللہ کی رحمت پورے جوش کے اندر ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ 2 ناموں سے جب انسان پکارتا ہے تو میرے رب کی رحمت جوش کے اندر آ جاتی ہے، پھر بندہ جو بھی مانگتا ہے میرا رب وہی عطا کرتا ہے۔ بندہ پھر جو بھی اپنے رب سے التجا کرتا ہے، سوال کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ وہی عطا فرما دیتے ہیں۔ تو یہ ان ناموں کی برکت ہے۔ آپ نے ایک تسبیح یا رحمان یا رحیم ان دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے، ایک شمار کرنا ہے، آپ نے 100 مرتبہ اس کو پڑھ لینا ہے، اور سورہ یاسین کی جو آیت ہے وہ بھی آپ نے پڑھنی ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس وظیفے کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے، تو ایک دفعہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں، آپ کو خاص اجازت ہو جائے گی، روحانی طور پر بھی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ تو اللہ کے صفاتی ناموں کو پڑھنے کے بعد آپ نے سلام قولا من رب الرحیم اس کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور سلام قولا من رب الرحیم 21 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 21 مرتبہ ہی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے اور 21 مرتبہ ہی سلام قولا من رب الرحیم پڑھیں گے۔ اس کو اپنے تسلی کے ساتھ ٹھہر کر آپ نے پڑھنا ہے، صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ ہی اگر آپ عمل کر لیں گے تو اس کے اثرات آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے اوپر مشکلات ہیں، قرضوں کا بوجھ ہے اور کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی حاجت ہے، آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، آپ صرف ایک دفعہ اس عمل کو کر لیں، ساری نحوستیں ختم ہو جائیں گی، آپ کے گھروں میں اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے گا، جادو سے، نظر بد سے، حسد سے آپ کا چھٹکارا ہو جائے گا۔ آپ نے اس کو پڑھ کے اس کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اس پانی کے گلاس کے اوپر آپ نے پھونک مار لینی ہے۔ پھونک مارنے کے بعد آپ اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لیں، آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مشکل ہے، آپ اللہ پاک سے مانگ لیں۔ اللہ پاک دینے والی ذات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی شہرت سے بھی قریب ہے، دلوں کے حال جانتا ہے، تو اگر آپ سچی نیت کے ساتھ مانگیں گے تو آپ کو ضرور عطا ہو جائے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں شک ہوگا، کوئی وسوسہ ہوگا تو پھر آپ کو نہیں ملے گا۔ اور اس پانی کا گلاس آپ نے ایک بوند اس میں سے خود پی لینا ہے اور باقی سارے گھر والوں کو بھی پلا لینا ہے، اور تھوڑا سا پانی آپ نے اس میں سے بچا کے رکھنا ہے، گھر کے چاروں کونوں میں آپ نے چھڑک دینا ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ دیواروں پہ ہی چھڑکنا ہے، زمین پہ نہ گرے، چاروں کونوں پہ، چاروں دیواروں پہ آپ اس پانی کو چھڑک دیں۔ اگر روزانہ کی بنیاد پر آپ اس عمل کو کریں گے تو پھر دیکھنا کیسے آپ کا ہر آنے والا دن پہلے دن سے بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ خواتین جب ہنڈیاں بناتی ہیں تو اس میں بھی اس پانی